ख्वाजा सरा वो होता है कि जिसकी ना औरत के साथ शादी हो सकती हो ना मर्द के साथ शादी हो सकती हो। घर में अपनी बीबियों को कहते हैं हम पैसे यानी कि काम करके लाते हैं, मेहनत मजदूरी, तो बाहर आके कलीम शेप करवा के ये काम करते हैं। हम जितने गुनाह कम करेंगे हमारा फ़ायदा है, जितने ज़्यादा करेंगे हमारी कब्र पे अजाब है। इस टाइम हमारे साथ ख्वाजा सरा मित्रा मलिक मौजूद हैं। कहा जाता है कि ख्वाजा सरा वो होता है कि जिसकी ना औरत के साथ शादी हो सकती हो ना मर्द के साथ शादी हो सकती हो। ख्वाजा सरा वही है जिसको अल्लाह ताला ने ख्वाजा सरा बनाया है। ख़ुद से बनने वाला कोई आदमी जिसके घर में बीवी भी हो, बच्चे भी हों, और उसके बाद वो ख्वाजा सरा बन जाता है। अब वो क्यों बन जाता है, ऐसी कौन सी उसकी मजबूरी होती है जो उसको ख्वाजा सरा बनने के लिए वो तैयार हो जाता है। हमारे साथ मित्रा मौजूद है, ये पैदाइशी ख्वाजा सरा हैं और अपने वालदैन के साथ ही रह रही हैं। क्यों रह रही हैं? अमूमन तो हम सोचते हैं, समझते हैं कि ख्वाजा सराओं को उनकी फैमिली भी छोड़ देती है लोगों के तानों की वजह से, लोगों की बातों की वजह से। लेकिन मित्रा, आप अपनी फैमिली के साथ ही रह रही हो, क्या वजह है? आपकी फैमिली आपको सपोर्ट करती है, साथ देती है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे भाई भी साथ देते हैं, मेरा नाम लेके बुलाते हैं, आप ही मित्रा जी कहते हैं। मेरा बाप जो मित्रा बेटा करके बुलाते हैं। हम लोगों ने तो हमेशा सुना ख्वाजा सराओं को फैमिलियाँ छोड़ देती है, वो फिर अपने किसी गुरु के पास चले जाते हैं, जी। रहते हैं। आपकी फैमिली आपके साथ है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी गुरु सज्जो है जंग से, जो महक मलिक की गुरु हैं वही मेरी गुरु हैं, ठीक है। महक मलिक ट्रांसजेंडर में मेरी बहन लगती है, और गुरु सज्जो मैं उनकी शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने बोला बेटा हमारी स्टूडेंट हो, जो भी हो, आप अपने माँ बाप फैमिली ने आपको सपोर्ट दी है, आप रहें, खुश रहें। लेकिन कभी कभार मैं जंग जाती हूँ अपनी गुरु को मिलने, और साथ महक को, मैडम तलाश जान, ये सब मेरी सहेलियाँ, फ्रेंड जो भी हैं। मुझे बताओ कि जो ख्वाजा सरा, आप तो पैदाइशी हो ना, माँ बाप को तो पता लग जाता है, वालदैन को, हमारे घर में ख्वाजा सरा की पैदाइश हुई। अब ये जो ख्वाजा सरा जिनकी बीवियाँ भी हैं, जिनके बच्चे भी हैं, शादियाँ हुई हैं, और उसके बाद फिर ख्वाजा सरा बने हुए हैं, ये क्या सीन है? वो पता ये क्या सीन है, ये कितने पैसे कमा रहे हैं। अच्छा, कमाने के लिए? हाँ, ये कमाने के लिए बनते हैं। तो कुछ लोग ऐसे हैं घर से बता के जाते हैं मैं काम पे जा रहा हूँ, मैं जॉब पे जा रहा हूँ, मैं फ़लानी शॉप पे काम करता हूँ, ये है वो है। तो घर से शॉपर में मेकअप वगैरह हर चीज़ डाल के लाते हैं, बेल्टें शर्टें, और इशारों पे लोग खड़े होते हैं गलत मलत काम के लिए ना। ये ख्वाजा सरा जी, ये ट्रांसजेंडर जो करते हैं, और घर में अपनी बीबियों को कहते हैं हम पैसे यानी कि काम करके लाते हैं, मेहनत मजदूरी, तो बाहर आके कलीम शेप करवा के ये काम करते हैं, और पैसे की हबस के लिए। देखें, हमें तो अल्लाह की तरफ से ऐसे अल्लाह ने पैदाइशी बनाया ना, तो ये मर्द होके ऐसे काम करते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में भी फरमाता है कि लानत उन मर्दों में जो मर्द होके औरतों वाले काम करें, और जो लड़कियाँ होके लड़कों वाले काम करें, उनसे भी लानत हो। आप ख्वाजा सराओ, आप लोगों को ना मोहब्बत हो जाती है, हो जाती है, फिर आप लोगों का भी ताल्लुक बन जाता है, इस तरह का फिज़िकली आप लोग फिर ताल्लुकात बना लेते हैं। आप लोगों को क्या लगता है वो चीज़ सही है, वो गुनाह में नहीं आती है? जी मेरी बात सुने, वो ना अपनी लाइफ होती है, कुछ लोग सोचते हैं कुछ नहीं सोचते हैं। ज़्यादातर जितने भी लोग हैं ना, आपने पूछ तो लिया, मैं आपको सवाल बता रही हूँ, ठीक है, गहराई से सोच के बताती हूँ। ये आपने बिल्कुल बात की थी, गुनाह तो गुनाह होता है ना, ठीक है, गुनाह तो गुनाह है, गुनाह थोड़ा भी हो, कहते हैं एक भी उतना तो 100 भी 1000 भी उतना, तो एक हदूद है, वो तो सब। जी जी, वो हमारी फ्रेंड थी ना महक मलिक, वो कहती थी, उसने ना 3-4 वीडियोस बनाई थी कुरान पे हाथ रख के, जी मेरा ये देखें हलफ पे हाथ है तो मैं ज़ना से पाक हूँ। देखो ऐसे हलफ नहीं उठाना चाहिए, ये किसी भी चक्कर पे अल्लाह ताला सज़ा दे सकता है, तो मैं ये चीज़ का हलफ नहीं उठा सकती, तौबा नाउज़ुबिल्लाह। देखिए इंसान गलती कर सकता है किसी वक्त भी, लेकिन मेरा एक प्रोफेशनली जो आप बाकायदा रोज़ रात को खड़े होते हो, वो वाला सीन तो नहीं, वो लोग और हैं, और मेरा उनका जोड़ नहीं है, और वो मेरे से तगड़े, मैं माड़ी हूँ, मेरा अलग। मित्रा ने अब तक कितने दोस्त बनाए? मित्रा ने सिर्फ दोस्त रखा है ना अपनी लाइफ में, तो एक ही रखा है, ठीक है। क्या नाम है उसका? उनका नाम था इब्राहिम था, अब वो फोत हो गए हैं दुनिया से। तो अब जब तक 1.25 महीना नहीं ना होगा, तो उसके अलावा कोई तकरीबन मेरा जब दिल सही होगा तो मुझे दोस्त बनाओ, मुझे कोई अच्छा लगेगा, फिर भी जो अच्छी फैमिली वाला हो, जैसे मैं हूँ, मेरी इज्जत करे, मैं उसकी करूँ। और लिहाजा ये जो मर्द होते हैं, मर्द सारा कुछ करती हैं, उनके ना हो ना तो कोई नहीं। देखें आखिर हमने मर जाना है, आखिर घर अल्लाह ताला का है, ये दुनिया फानी है, ठीक है। ये मेरा देख रही हैं, आज कोई चला गया, कोई कल चला गया, ठीक है। हम जितने गुनाह कम करेंगे हमारा फ़ायदा है, जितने ज़्यादा करेंगे हमारी कब्र पे अजाब है। मुझे बताओ, आप ख्वाजा सराओ पैदाइशी हो, दिल तो है ना, जाहिर है लड़कियों वाली भी आपके अंदर फीलिंग्स होंगी, इमोशन होंगे, मर्दों वाले भी होंगे।
گھر بسانے کو دل نہیں کیا کبھی کہ یار کاش عورت ہوتی یا ایک مکمل مرد ہوتی, گھر بستا, بچے ہوتے, یہ خواہش تو وہ میرے دل میں کبھی کبھار نماز پڑھتی ہوں نا تو اللہ کے آگے کے رو پہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو لوگ ہمیں کہتے ہیں دیکھیں 5 انگلی ایک جیسی نہیں ہوتی, جیسے ہمارے لوگ گندے ہیں سارے اشاروں پہ کھڑے ہو کے لوگوں کو لوٹتے ہیں, چوریاں کرتے ہیں, غلط کام, دیکھیں ہمیں بھی لوگ وہی دیکھتے ہیں وہی نظر سے, چاہے میں پارلر کا کام کروں, چاہے میں جاب بھی کرتی ہوں گی نا, برقعہ بھی پہنا ہو, جو بھی پہنا ہو, سارے وہی نظر سے دیکھتے ہیں. تو وہ میں کبھی افسوس کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کبھی مجھے جا لڑکی بنا دیتے, جا لڑکا, اگر میں لڑکا ہوتا تو میں اپنے بچے وغیرہ کو پیٹ پالتے, محنت مزدوری کرتے, اگر میں لڑکی ہوتی تو میں آرام سے گھر, یعنی کہ بندے کا پتہ ہوتا, بندے کی عزت کرنی ہے, یعنی کہ سامنے آنا ہے, بچے ہوتے, ایک فیملی ہوتی. جی. تو لیکن ویلڈ اب میرا جو ہے نا, مجھے کوئی پوچھتا ہے آپ کی اولاد کون ہے, آپ کا بندہ کون ہے, بیوی کون ہے, میں کہتی ہوں میرا ماں باپ, میرا بندہ بیوی. اور اب یہ میں نے دیکھا ہے ہاتھ نہیں ملاتے, سر پر پیار دیتے ہیں. یہ کیا معاملہ ہے؟ مطلب آپ مجھ سے بھی, میں بھی آپ سے ملی, آپ نے کہا ہاتھ نہیں, سر پہ ہاتھ, سر پہ پیار دیتی ہوں. میری اچھی بہنیں ہیں, جیسے میری گھر پر بہنیں ہیں نا, مجھے اپنی بہنوں کا احساس ہے نا, جو اپنی بہنوں کی قدر کرتا ہے وہ تمہاری بھی کرے گا, جن کے اپنی بہنوں کی عزت نہیں کرے گا وہ تمہاری کو بھی ایسے ہی کرے گا نا. اب آپ بھی تو مترا روڈ وغیرہ پہ کھڑی, ظاہر ہے ایک سرکل تو چلانا ہے, لوگ بڑا گندا رویہ ہوتا ہے لوگوں کا, بہت کہتے ہیں خواجہ سرا کی دعا, اور دعا بھی لگ جاتی ہے, بد دعا بھی لگ جاتی ہے. دعا سے بھی بچنا چاہیے, اور دعا سے بھی بچیں, بد دعا سے بھی بچیں. آپ نے کبھی کسی کا بہت کوئی ایسا رویہ ہوا ہو کہ واقعی دل بھر آیا ہو اور بد دعا دی ہو؟ جی میں نے دی ہے. ہاں جی. کیا کیا تھا اس نے؟ انہوں نے میرا دل توڑا تھا, اور میں نے یعنی کہ میری نا عزت خراب کرنے کی کوشش کی تھی. یہ جو 2 فوت ہو گئے نا, ان سے پہلے ایک تھے خالد, انہوں نے میرا دل توڑا تھا. میں نے کہا انہوں نے مجھے اپنے گھر سے دکھا دیا تھا, میں کہا میں وہ نہیں ہوں جو ہمارے میں عام لوگ ہوتے ہیں, میں ایک اتری بہتری انسان ہوں اللہ کی طرف سے, ٹھیک ہے. تو میں کہا لینا کچھ دنوں بعد ان کا گھر بک گیا, گھر بغیر ہو گئے, پھر انہوں نے میرے سے سوری مانگی, پھر اللہ نے ان کو اپنا گھر دے دیا. اسی لیے کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی جو بد دعا ہے وہ لگ جاتی ہے. جی. جو لوگ آپ لوگوں کو تنگ کرتے ہیں, آپ لوگوں کو اشارہ خوار کرتے ہیں, ذلیل کرتے ہیں, گندی حرکتیں کرتے ہیں, کوئی ان کو پیغام دینا چاہتی ہو دیکھنے والوں کو؟ جی میں پیغام دینا چاہتی ہوں. دیکھیں میں تو نہ اشاروں پہ کھڑی ہوتی ہوں, نہ میں روڈوں پہ کھڑی ہوتی ہوں, میں اپنی فیملی میں رہتی ہوں, اور میں رات 7, 4, 5 بجے سے پہلے, یعنی کہ رات سے پہلے گھر جاتی ہوں, ٹھیک ہے. چاہے میں لوگوں سے مانگ کے لاؤں, چاہے میں پارلر میں جاب کروں, مانگتی ضرور ہوں, اللہ کے نام پہ مانگتی ہوں, کسی کی چوری تو نہیں کرتی, زنا تو نہیں کرتی, برا تو نہیں کرتی. لہٰذا وہ بھی جو بھی جتنے بھی ہیں ہماری خواجہ سرا اشاروں پہ کھڑے ہوتے ہیں, چاہے کوئی جان کے بنا چاہے جیسے بھی بنا, جو جان کے بنا اللہ ان کو نیکی کی ہدایت دے. اور جو لوگ ہیں نا مرد ہو گئے, ان کا کام نہیں ہمارے جیسے کو تنگ کرنا اور بدتمیزی کرنا. کوئی وقت ایسا ہوتا ہے ہماری بد دعا لگ جاتی ہے, تو بد دعا سے لہٰذا بچیں, کوئی بھی تو بالکل جی, بد دعا سے واقعی بچنا چاہیے. وہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کوئی خواجہ سرا ہی آپ کو بد دعا دے, آپ کا کوئی بھی ایسا رویہ کسی انسان کا دل توڑ دے تو واقعی میں اس کی آہ اور بد دعا سے بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی کی بھی سن سکتا ہے. میرے دل میں ایک خواہش ہے, آپ سے بتانا چاہتی ہوں, بتا دوں. میری ماما اور میرے باپ تھوڑے سے غصے والے ہیں نا. ماما میری بہت پیار کرتی ہے, باپ کا موڈ ہو تو پھر پیار کرتا ہے, نہیں تو باپ زیادہ نہ سیریس ہی رہتا ہے. تو میں اپنی ماما کو دباتی ہوں, اپنا ہاتھ پاؤں, میں اپنی ماما کا سر ماں چومتی ہوں. جہاں پہ بھی میں نکلوں, کوئی بھی کام ایسا نہیں جو میں ماں کی دعا سے نہیں کرتی. خواہش کیا ہے؟ خواہش یہ ہے کہ میں اپنی امی ابو کو اللہ کا گھر دکھا سکوں. اللہ آپ کی نیک خواہش ہے, تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس نیک خواہش میں آپ کا ساتھ دے. آپ کو اللہ تعالیٰ اس چیز میں یقینی طور پر سپورٹ کرے گا, اور اللہ تعالیٰ نے اگر میں نے دکھانا بھی ہے رزق حلال سے, چاہے میں لوگوں سے مانگ کے کیوں نہ لاؤں, میں نے حق حلال کی محنت کر کے اپنے ماں باپ کو اللہ کا گھر دکھانا ہے. اور وہ اللہ کے گھر دکھانے کا فائدہ کیا, حرام ہی کمانا ہے. جی ہم لوگ دعا گو ہیں کہ مترا کی جو خواہش اپنے والدین کو اللہ کا گھر دکھانے کی, وہ اللہ تعالیٰ اس کی جلد سے جلد پوری کرے. آپ میری بہن ہے, اور میری دعا ہے دل سے, آپ کا بھی خلوص پیار مجھے لے آیا. آپ بہت اچھی ہیں, میری بہنوں سے بھی زیادہ ہیں, کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ماں باپ کی اور آپ کے ماں باپ کو بھی اللہ کا گھر دکھائے. میری دل سے دعا ہے. میرے ماں باپ اللہ کے پاس ہیں, وہ دیکھ لیں گے. اللہ کے پاس ہیں, اللہ ان کی بخشش فرمائے اور آپ کے لیے آسانیاں فرمائے. اور آپ سے جتنے بھی تمہاری بہنیں, کزنیں, ماسیاں پیار کرتی ہیں, اللہ ان کی مزید مشکلیں آسان کرے اور اللہ ان کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے. بالکل جی, اللہ تعالیٰ سب کی نیک خواہشات کو پورا کرے. اجازت دے مجھے, اللہ حافظ.